बाप बेटे रूल कुदस के नाम में आमीन। मोस्ट रेवरेंड बिशप डॉक्टर स्टीफन सदीक की जानब से आप सबको सलाम अर्ज़ है। आए मेरे अजीज़ों, आज हम खुदावंद के ज़िंदा और पाक कलाम में से पतरस के पहले ख़त में से उसका दूसरा बाब और उसकी दूसरी आयत से 5वीं आयत और 9वीं से 12वीं आयत आज की पहली तिलावत सुनते हैं, जिसमें कुछ इस तरह मरकूम है। नौज़ैदा बच्चों की मानद खालिस रूहानी दूध के मुश्ताक रहो, ताकि तुम उसके वसीले से निजात के लिए बढ़ते जाओ, बशर्ते कि तुमने चख लिया हो कि खुदावंद किस कदर मेहरबान है। उस जिंदा पत्थर के पास आओ जिसे आदमियों ने तो रद्द किया, मगर खुदा ने उसे चुन लिया और मुअज़्ज़ज़ जाना, और तुम जिंदा पत्थरों की मानद रूहानी घर बनते जाओ, यानी एक मुक़द्दस कहानत जो यीशु मसीह के वसीले से खुदा को पसंदीदा रूहानी कुर्बानियाँ गुजराने। इसलिए नविश्ता में ये पाया जाता है कि देख, मैं सिय्योन में से एक पत्थर रखता हूँ जो मुंतखब और कोने का सिरा और कीमती है, और जो कोई उस पर ईमान लाए वो हरगिज़ शर्मिंदा ना होगा। नौवीं आयत से 12वीं आयत। लेकिन तुम चुनी हुई नस्ल और शाही कहानत और मुक़द्दस कौम और मिरास की उम्मत हो, ताकि तुम उसकी खूबियाँ ज़ाहिर करो जिसने तुम्हें तारीकी से अपने अजीब नूर में बुलाया। तुम पहले कोई उम्मत ना थे, मगर अब खुदा की उम्मत हो। पहले तुम पर रहमत नहीं हुई थी, मगर अब तुम पर रहमत हुई है। ऐ प्यारो, मैं तुम्हें ताकीद करता हूँ कि तुम परदेसी और मुसाफिर होकर उन जिस्मानी ख्वाहिशों से परहेज़ करो जो रूह के साथ लड़ती रहती हैं, और गैर कौमों में अपना चाल चलन नेक रखो, ताकि जिन बातों के सबब से वो तुम्हें बदकार जानकर तुम्हारी बदगोई करते हैं, तुम्हारे नेक कामों पर ध्यान करके उस दिन जब उन पर निगाह हो खुदा की तमजीद करें। खुदा का कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदा उनका शुक्र हो। अभी हम अंजील मुक़द्दस की तिलावत करते हैं। अंजील मुक़द्दस बामुताबिक मरकज़ ए खुदावंद तेरी तमजीद हो, उसका 10 बाब 46 से 52 आयत। फिर वो यरू में आए, और जब वो अपने शागिर्दों और बड़े हजूम समेत यरू से निकलता था, तो तमाई का बेटा बरतमाई अंधा बेकारी राह के किनारे बैठा था, और ये सुनकर कि वो यीशु नासरी से है, चिल्लाने और कहने लगा, ऐ दाऊद के बेटे यीशु, मुझ पर रहम कर। और बतेरों ने उसे झिड़का कि चुप रहे, मगर वो और भी ज़्यादा चिल्लाया कि ऐ दाऊद के बेटे, मुझ पर रहम कर। तब यीशु ने खड़े होकर कहा कि उसे बुलाओ। उन्होंने उस अंधे को ये कहकर बुलाया कि खातर जमा रख, उठ, वो तुझे बुलाता है। वो अपना कपड़ा फेंक कर उछल पड़ा और यीशु के पास आया। यीशु ने उससे मुखातब होकर कहा कि तू क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करूं? उस अंधे ने उससे कहा, रबूनी, ये कि मैं बिनाई पाऊं। यीशु ने उससे कहा, जा, तेरे ईमान ने तुझे बचाया है। और फौरन उसने बनाई पाई और राह में उसके साथ हो लिया। यहाँ तक आज की अंजील मुक़द्दस के वसीले से हम सब की ख़ताएँ मुआफ़ की जाएँ। MC तेरी सताइश हो। मेरे अजीज़ों, मुक़द्दस पतरस रसूल लिखते हैं कि अपनी हर बुरी बात को दूर करो और उतार फेंको, यानी अपने गुनाह को उतार फेंको। गुस्सा बढ़ जाए तो बदखुई बन जाता है, जो इंसान को शरारत करने के मंसूबे
بنانے پر بھڑکاتا ہے، انسان دھوکہ دینے والی باتیں کرتا ہے، ہر قسم کی ریاکاری کو ترک کرنا ہے۔ حسد سے مراد دوسرے کی خوشحالی، بھلائی اور کامیابی پر کڑنا اور اس کا برا سوچنا۔ یہ بدگوئی سے مراد کسی کے خلاف باتیں کرنا یا اسے بدنام کرنا وغیرہ۔ وہ ان باتوں کے ذریعے مسیحیوں کو بھی گناہوں سے خبردار رہنے کی تلقین کرتا ہے اور انہیں روحانی اور جسمانی طور پر پاک ہونے کا درس دیتا ہے تاکہ خدا کے غضب سے بچ سکے۔ میرے عزیزو، آج کے انجیلی اقتباس میں تمائی کے بیٹے برتمائی کا ذکر ملتا ہے جو اندھا تھا۔ وہ راہ کے کنارے بیٹھا بھیک مانگ رہا تھا۔ جب یسوع یرو آئے تو اس نے شور سنا کہ یسوع ناصری یہاں سے گزر رہا ہے، تو چلا چلا کر پکارنے لگا کہ اے ابن داؤد، یسوع ناصری مجھ پر رحم کر۔ یسوع نے اس سے پوچھا، تو کیا چاہتا ہے؟ اس نے کہا، یہی کہ میں دیکھنے لگوں۔ یسوع نے کہا، جا، تیرے ایمان نے تجھے اچھا کیا، تجھے بچا لیا، اور فوراً اس نے بینائی پائی۔ میرے عزیزو، اس سے ہمیں درس ملتا ہے کہ جو معذور ہوں اور خود محنت کر کے روزی نہ کما سکیں، وہ خیرات لینے کے صحیح حقدار ہوتے ہیں۔ مصیبت رحم کی حقدار ہوتی ہے۔ یہ واقعہ ہمارے ایمان کو بھی تقویت دیتا ہے کہ جب یسوع نے اس سے کہا کہ جا، تیرے ایمان نے تجھے بچا لیا، در حقیقت اس کی منت نے نہیں بلکہ اس کے ایمان نے اسے بچایا تھا۔ وہ چیزیں بے حد اطمینان بخش ہوتی ہیں جو ایمان سے حاصل کی جاتی ہیں۔ خدا ہم سب کو اپنا کلام پڑھنے، سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آئے ہم مل کر وہی دعا کریں جو خدا یسوع مسیح نے خود ہمیں سکھائی ہے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو معاف کرتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہے، آمین۔ سلام مریم، پرفضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں سے مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم، خدا کی ماں، ہم گنہگاروں کے واسطے دعا کر، اب اور ہماری موت کے وقت، آمین۔ جلال باپ، بیٹے، روح القدس کا ہو، جیسا کہ ابتدا میں تھا اب اور ہمیشہ ہوگا، آمین۔ خدا کریم کی رحمت اور حفاظت میں ہم تمہیں سونپتے ہیں۔ خداوند تمہیں برکت دے اور تمہیں محفوظ رکھے۔ خداوند اپنا چہرہ تم پر جلوہ گر فرمائے اور تم پر مہربان رہے۔ خداوند اپنا چہرہ تمہاری طرف متوجہ کرے اور تم کو سلامتی بخشے۔ عبادت ہو چکی، صلح اور سلامتی میں رہیں، اور خداوند کی خوشخبری دوسروں تک بھی پہنچائیں، مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے سے، آمین۔ خدا باپ، بیٹے، روح القدس کے نام سے۔